बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ढेरों दुआओं के साथ और नवंबर के अबकरी शुमारे के साथ हाजिर खिदमत है। आज का टॉपिक है सर के बालों से लेकर पाँव के नाखूनों तक ब्यूटी पाउडर। पढ़ते हैं इसको। मोहतरम हकीम साहब, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपने आप का आज़मूदा टोटका लिख कर भेज रही हूँ। मेरी दरख्वास्त है कि आपके रिसाले में ज़रूर शाया करें ताकि लोगों को नफ़ा हो। अल्लाह आपकी तमाम काविशों में आसानी और मदद फरमाए। चेहरा शफा व ब्लड प्रेशर कंट्रोल। मैं ये टोटका कई सालों से इस्तेमाल कर रही हूँ। इस टोटके की वजह से ना चेहरे पर दाने निकले हैं, ना ही कोई एलर्जी हुई है। इस टोटके के मुसलसल इस्तेमाल करने से वजह से खून साफ होता है और चेहरे से हर किस्म के दाग धब्बे का खात्मा होता है। नुस्खा ब्लड प्रेशर के लिए भी मुफीद है, शुगर के मरीजों के लिए भी। नुस्खा ये पनीर, डोडे, गुलमंडी, अनाब, ये तीनों अशिया 7 या 9 तादाद में रात को पानी में भिगोएं। गर्मी के मौसम में फ्रिज में रखें, वरना सुबह तक गर्मी की वजह से पानी का जायका ख़राब हो और बदबूदार हो जाएगा। लेकिन आजकल सर्दियों में ऐसा मसला नहीं होगा। सुबह मलका छान कर नहार मुँह पी लें, फिर 20 से 25 मिनट बाद नाश्ता करें। कुछ अर्सा इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह मज़कूरा तमाम फ़ायदे हासिल होंगे। बच्चों के जुमला अमराज के लिए बहुत ही लाजवाब और मुजर्रब टोटका है जो मुझे अपने हमसाये से मिला। वो ये टोटका है कि अपने घर में बनाकर तैयार रखते हैं, जिसकी वजह से इन्हें आए दिन बच्चों के बीमार रहने की वजह से डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ता। बच्चों या बड़ों के मोशन ना रुक रहे हों, बच्चों के दांत निकलने की वजह से बच्चे को तकलीफ उलझन होती हो, खाना हजम ना होता हो, फिर ऐसे बच्चे जो दूध ना पीते हों, खाना ना खाते हैं, उनको ये नुस्खा इस्तेमाल करवाएं, इंशाल्लाह शफा होगी। नुस्खा ये तबाशीर, सब्ज़ इलायची, मिश्री, इन तीनों चीज़ों को हम वज़न ले लें। हस्ब ज़रूरत वज़न में कमी बेशी भी कर सकते हैं। इन तीनों की चीज़ों को आपस में मिलाकर चुटकी भर दिन में वक्फे वक्फे से इस्तेमाल करवाएं। खाने के बाद हर आधा चम्मच भी लाजमी इस्तेमाल करें। मज़कूरा बाला बीमारियों के अलावा बच्चों की मुंह से राल निकलती हो, चिड़चिड़े हों, इनको यही नुस्खा इस्तेमाल करने के लिए दें। अगर किसी बड़े ने दस्त वगैरह में इस्तेमाल करना हो तो ख्याल रहे कि शुगर के मरीज इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इसमें मिश्री शामिल है। मैं बच्चों के लिए मिश्री ज़्यादा डालकर बनाती हूँ। खाना हजम करने में बहुत अक्सीर है। इस टोटके का नुकसान नहीं बल्कि फ़ायदा ही फ़ायदा है। मोटापा कंट्रोल करने का नुस्खा। ये नुस्खा सर के बालों से लेकर पाँव के नाखूनों तक ब्यूटी पाउडर है। बेशुमार जिस्मानी बीमारियों का इलाज है। इसके खाने से मोटापा कंट्रोल होता है। नुस्खा मोटापे के अंदर से ख़त्म करता है। इन नुस्खे को मुसलसल इस्तेमाल से जोड़ों के अमराज खात्मा, असाब मजबूत होते हैं। नुस्खा मेरे रोज़मर्रा के इस्तेमाल में आंखों के अमराज का खात्मा, बिनाई तेज़ होती है, जिल्द जवान और खूबसूरत नजर आती है। आजकल केमिकल मिली ग़िज़ाएँ खाने से हमारे समय जो मुख्तलिफ बीमारियाँ जन्म लेती हैं, इन तमाम बीमारियों से हिफाजत होती है। मेरी अपनी कारीन से गुजारिश है कि नुस्खे को बनाकर हर वक्त घर में रखें। नुस्खा ये आंवला खुश्क, मटर खुश्क, भेड़े खुश्क, इनका हम वज़न पीस कर पक्की बना लें। इसे तरफला कहते हैं। अगर हो सके तो तरफला को पाउडर की शक्ल में तैयार करके रखें। 1 चम्मच रोज़ाना पानी के साथ इस्तेमाल करें। इस नुस्खे के बेशुमार फ़ायदे जो मुझे मुसलसल मिल रहे हैं। दांतों की तकलीफ और मुंह की बदबू खत्म करने के लिए आजमूदा नुस्खा। आज से कुछ अर्सा पहले अबकरी साले में एक तहरीर शाया हुई थी, जिसमें दांतों और बालों के लिए केमिकल ज़्यादा टूथपेस्ट और शैम्पू के बहुत ज़्यादा नुकसान से आगाह किया गया था। मैं अपना भी एक तजर्बा का अबकरी कानीन को बताना चाहती हूँ। 5-6 साल तक सिर्फ टूथपेस्ट इस्तेमाल करती थी, तो मुझे दांतों की तकलीफ, दांतों में कैविटीज़ और बदबू की शिकायत रहती थी। मैंने बहुत से टूथपेस्ट बदल कर देखे, लेकिन मेरा मसला चूँ का त्यों रहा। फिर मसवाक के फ़ायदे पड़े तो मैंने टूथपेस्ट का इस्तेमाल तर्क कर दिया और मसवाक का इस्तेमाल करना शुरू किया। थोड़े ही अरसे बाद मसवाक के इस्तेमाल करने से मेरे दांत मजबूत और चमकदार हो गए और ठोस ग़िज़ाएँ खाते वक्त मेरे दांतों में तकलीफ जो अक्सर होती थी वो भी ख़त्म हो गई। इसके अलावा मुंह से बदबू आना ख़त्म हो गई। दांतों के लिए एक नुस्खा दंदासे का है। हल्का ब्राउन छाल वाला दंदासा मैंने रोज़ाना दिन में एक वक्त ज़रूर इस्तेमाल करती हूँ। इससे मेरे मुंह में खुशबू आती है, दांत भी चमकते और सफ़ेद रहते हैं। ये बात याद रखें कि दंदासा इस्तेमाल करने के बाद पानी से कुल्ली नहीं करनी, वरना मसूड़े कमज़ोर हो जाते हैं। देसी शैम्पू से बालों के हुस्न में इजाफा कीजिए। केमिकल वाले महंगे शैम्पू का जब इस्तेमाल करना शुरू किया तो इस वक्त बाल ख़राब होना शुरू हो गए। जब भी सर्द होती थी तो काफ़ी बाल टूटते, हाथ में आ जाते। बालों के लिए मुझे देसी नुस्खा मिला। आंवले, रीठे, सिकाकाई को हम वज़न देकर पाउडर बना लें। इसको 15 मिनट पानी में उबाल लें और ठंडा होने पर बोतल में महफूज कर लें। इस पानी को शैम्पू के तौर पर बालों में लगाएं। जिससे ही नुस्खा इस्तेमाल करना शुरू किया, मेरे बाल नरम मुलायम हो गए और गिरना भी बंद हो गए। बाल धोने से हल्का सा तेल बालों में ज़रूर लगाएं ताकि बाल धुलने के बाद मुलायम रहें। ज़ख़म और चोट का बेहतरीन मरहम। अगर चोट लग जाए तो ये बात टांगों तक पहुंच जाए तो काला सूती कपड़ा लेकर इसको जला ले, फिर बिछाकर सुलगा हुआ कपड़ा जिसमें सुर्ख रंग की अंगारी जल रही है इसको ज़ख़म में भरें। हमारे ख़ानदान में जब भी किसी को चोट लगती है तो यही नुस्खा इस्तेमाल करने से ज़ख़म ठीक हो जाता है और टांके लगने की भी नौबत नहीं आती। अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आते हैं। पहलवानी खुराक से चंद टोटकों में पढ़ें।
طبی رازوں سے پردہ اٹھا چھپے خزان نسخے ظاہر ہوئے، یہ کتاب ضرور پڑھیے میرے طبی رازوں کا خزانہ، طبی تجربات و مشاہدات، میرے طبی زندگی کے ثمرات۔ محمود غزنوی رحمۃ اللہ کا جنگلی شیر سے مقابلہ فتح پانا۔ گزشتہ زمانہ طاقتور اور آمنے سامنے کا قوت کا زمانہ تھا، یعنی خنجر، تلوار، نیزہ، بھالا، تیر۔ اس کے لیے جسمانی طاقت کے لیے ضرورت تھی۔ آج کا دور نہیں کہ خفیہ بیٹھے میزائل اور گولیوں کے وار کریں، اس کے لیے کوئی طاقت کا فرد کا ہونا ضروری نہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ محمود غزنوی رحمۃ اللہ وہ نیک بادشاہ تھا جو نیکی کا بھی شہنشاہ تھا، بادشاہ کا بھی بادشاہ تھا۔ وہ صحت مند بھی تھا، طاقتور بھی۔ وہ بادشاہ تھا جو خنجر کے سے آمنے سامنے 10 بدس شیر سے جنگ کرتا، شیر پر وار کرتا، اور شیر بھی شیر ہوتا تھا۔ آج کے چڑیا گھر میں بند مفلوج اور اپاہج شیر کی طرح نہیں، یہ لوگ جسمانی طاقت کا بہت خیال رکھتے تھے اور غذاؤں کی بہت احتیاط سے پرکھ کر دیکھ کر چلتے تھے، اور پھر میلوں پیدل چلنا ہوتا تھا۔ میلوں پیدل چلنے والے بوڑھوں کی کہانیاں آپ کو کئی پرانے بوڑھے بتائیں گے کہ انہیں اپنے مکتب، اسکول یا مدرسے جانے کے لیے میلوں پیدل چلنا پڑتا تھا۔ شہر میں اسکول گاؤں سے میلوں صبح چل کر آتے اور شام کو جاتے۔ میں ڈیرہ اسماعیل خان کے ایک گاؤں میں گیا۔ ایک بابا جی بتانے لگے کہ میرے گاؤں اور ڈیرہ اسماعیل خان میں 32 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ میں یہاں سے پیدل جاتا تھا اور شہر میں پڑھتا تھا۔ جب مجھے آنا ہوتا تو پیدل ہی آتا۔ سواری گدھا، گھوڑا یا اونٹ، ہم غریب لوگ تھے، ہمارے پاس یہ سواری نہیں تھی، تو لہٰذا مجھے پیدل ہی آنا جانا تھا، اور پیدل ہی آنا جانا ہی میری زندگی کی تھی۔ کہنے لگے سردیاں آتے ہی میری والدہ ہمیں ایک کھیر کھلاتی، صبح ناشتے میں ناشتہ اس سے کرو۔ یہ کھیر نہ دوپہر کو کھانا نہ شام کو کھانا، صبح ناشتے میں وہ کھیر ہمیں جی بھر کر کھلاتی تھی۔ ہمیں یہ کھیر اس لیے میسر تھی کہ ہمارے گھر میں بھینسیں تھیں، وہاں ہمارا سارا سرمایہ تھا۔ کھیر کھانے کے بعد ہماری جسم ایسا ہوتا تھا جیسے ہمارے جسم میں فولاد کے راڈوں اور تاریں بھر گئیں۔ بوڑھی اماں فرماتی تھی کہ بیٹا، تمہاری نانی اور میری دادی ہمارے بڑے ہمیں یہی کھیر کھلاتے تھے۔ اماں کی بتائی سکھائی کھیر کے فوائد۔ پھر اماں اس کھیر کے فوائد بتاتی کہ بچپن میں تو سمجھ نہیں آتی تھی کہ وہی کھیر ہم نے خود کھائی، لوگوں کو بتانا شروع کیا، پھر ہمیں بھی وہ فوائد ازبر یاد ہو گئے جو اماں ہمیں بتاتی تھی۔ اماں نے جو فوائد بتائے اس کھیر کے، وہ فوائد پائے خود بھی لوگوں کے تجربہ کے بعد مندرجہ ذیل ہے۔ اس کھیر کے استعمال کرنے والا میلوں پیدل چلے گا، کبھی تھکے گا نہیں، اکتائے گا نہیں، گھبرائے گا نہیں۔ نمبر 2، اس کھیر کے استعمال کرنے والے کو جتنی مشقت کرانی پڑے، گارا، سیمنٹ، ریت، بجری، اینٹیں، سریا، بلاک، کوئی تعمیراتی چیز، ٹرکوں کے ٹرک سامان اتارنا رکھنا، کتنی زیادہ مشقت ہو، اس مشقت سے کبھی بھی اس کھیر کو استعمال کرنے والا یہ نہیں کہے گا کہ میں تھک گیا، بلکہ شاش پشاش ہوگا، صحت مند، تندرست، واقعی صحت مند ہوگا۔ کھیر کا استعمال کرنے والے نسلوں میں بانجھ پن یعنی بے اولادی نہیں ہوگی۔ اگر کسی کے اندر بانجھ پن ہے، یعنی ڈاکٹر کہتے ہیں اس کے اندر سپرم نہیں ہے، کمزور ہے یا بالکل نہیں ہے، اگر اس کو یہ کھیر مسلسل کھلائی جائے تو یہ کمی پوری ہو جاتی ہے۔ نمبر 4 پہ پہلوان کشتی کے لیے یہی کھیر کھاتے ہیں۔ ہمارے علاقے میں ایک شخص جو لڑاکا مشہور تھا، اس کے بعد ایک لاٹھی تھی، وہی لاٹھی اس کی ساری کائنات ہے، اس سے باہر نہار منہ ناشتہ ہمیشہ کھیر کا کرتا تھا۔ نمبر 5، طالب علموں کو ذہانت و فطانت یادداشت کو بہتر بنانے کے لیے ہمارے بڑے یہی کھیر استعمال کرواتے تھے، اور میں نے بھی یہی کھیر استعمال کی۔ میری جتنی عمر ہے مجھے آج تک یہ کوئی چیز نہ بھولی، ایک دفعہ دیکھ لوں، پڑھ یا سن لوں، کبھی نہیں بھولتا، ہر چیز مجھے یاد رہتی۔ نمبر 6، اینک اتارنے کے لیے کھیر بہت لاجواب ہے۔ دماغ طاقتور کرنے کے لیے، نظروں کو تیز چمکدار بنانے کے لیے کھیر صحت، طاقت اور دوسری کے کمال کی دلیل ہے۔ نمبر 7، ایسے لوگ جن پر صرف جسم پر ہڈیاں ہوں، اپنے جسم کو پختہ اور بھرنا چاہتے ہوں، طاقتور صحت مند کرنا چاہتے ہوں، کھیر بطور ناشتہ لیں۔ نمبر 8، خواتین کی پرانی لکوریا، کمر درد، ٹانگوں کے پٹھوں کا کھچاؤ، اعصابی کمزوری، طبیعت کی بیزاری کا 100% علاج یہ کھیر ہے۔ صحت، طاقت، تندرستی چاہیے تو کھیر سے دوستی کریں۔ اگر جو شخص صحت، طاقت، تندرستی اور طاقت میں ہر قسم کے جسم کی وضاحت ضروری نہیں چاہتا ہے، اسے کھیر سے دوستی کر لے۔ صدیوں سے آزمودہ ہے، پہلوانوں کی غذا ہے، بادشاہوں کی غذا ہے، صحت مندوں کا رہبر اور بیماریوں کا معالج۔ ہوا شافی سنگھاڑے تازہ کچے 5 عدد چھیل کر، سفید مغز نکال کر، خوب کچل کر، آدھا کلو دودھ، 1 چمچ شکر، بڑا یا شاید چاہیں تو میٹھا زیادہ بھی کر سکتے ہیں، ہلکی آنچ پہ پکائیں۔ اس کے بعد اسے کچے برتن یا شیشے کے برتن میں رات کو اوس میں ڈھانک دیں۔ اگر اوس نہیں تو فریج میں یا کسی کھلی جگہ پر رکھ دیں۔ صبح نہار منہ آدھا آدھا چمچ کر کے کھائیں۔ کھیر کو ایسے چبائیں جیسے آپ نوالا چباتے ہیں۔ شرط یہ بھی لازم ہے اور ضروری ہے کہ بس روزانہ یہ کھیر کھا لیں، یہی اپنا ناشتہ بنا لیں۔ بے اولاد مردوں کو خوشی دے گا،
मरीज़ ख़वातीन को सेहतमंदी का राज है। टूटे, उलचे और कमज़ोर लोगों के लिए एक तोहफ़ा है। अगर मजबूरन आपके पास ताज़ा सिंघाड़े ना हो तो ये खुशक सिंघाड़ों से भी बन जाती है। बस खुशक सिंघाड़े इतनी तादाद में बारीक पीस लें कि इन्हें इस्तेमाल करें। बहुत बाकमाल चीज़ है, लाजवाब, लाजवाल, बेमिसाल और सदियों से तजर्बे का आजमूदा है। जी, ये इंतहाई मुफीद और अक्सर टोटका था जो आपको बताया गया। आगे ये है हाजात पूरी। जो शख्स ज़ोहर की नमाज के बाद 101 बार यासीमूं पढ़े तो तमाम हाजात पूरी होंगी, और ज़ोहर के बाद कसरत करेगा तो कुर्ब इलाही नसीब होगा। जी, उम्मीद करती हूँ जितना टॉपिक आपको पढ़ के सुनाए आपको अच्छे लगे होंगे, आपको ढेरों फ़ायदा भी पहुँचाएंगे। सदका जारिया के तौर पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करें ताकि दूसरों का भी भला हो सके और आप भी नेकी कमा लें। दुआओं में याद रखें, लाइक भी कर दिया करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। अल्लाह हाफ़िज़।